अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि मेरे प्यारे बहन भाई अल्लाह के फजल करम से खैर खैरियत के साथ होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। आमीन। अल्लाह पाक आपकी हर चीज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमाए। आमीन सुम आमीन। तो आज एक अनाउंसमेंट हुई है। आखिरकार हाला ने भी इस बात का ऐलान कर दिया है कि मेरा सोनिया लोगों से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि कब से ये बात हम लोग आपको बता रहे थे, लेकिन आस्ते आस्ते आप लोगों के सामने सब कुछ आ रहा है। जी हमारे सब्सक्राइबर के लिए नहीं है, बल्कि कि उन लोगों के लिए जो हमारी वीडियोस में आके हमें ये कमेंट्स करते हैं कि आप इन गरीबों के पीछे क्यों पड़ी हुई हैं, इन गरीबों को अपनी रोजी रोटी करने दें। तो अल्लाह के बंदो, यही गरीब लोग हैं ना जो आके नित नए ड्रामे करते हैं और आप लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। देखें कि जब इतनी शहजाद की शादी, इसके बाद लोगों ने काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स किए थे, हम लोगों ने भी वीडियोस बनाई थी और तस्लीम मंडी का एक ही जवाब आया था कि मेरी उनसे कोई भी नाराज़गी नहीं है, ना सोनिया से है ना वसीम से है। और उन लोगों ने भी ये वीडियो बना के बोला था कि हमारी फूफी से कोई नाराज़गी नहीं है। सोनिया ने कहा था मेरी खाला से कोई नाराज़गी नहीं है। हम कुछ वजूहत की बिना पर शादी में शिरकत नहीं कर सके, क्योंकि बड़ों के फैसले थे और हम लोगों ने बड़ों के फैसले को माना है। तो अब देखें कि उस टाइम मैंने से तस्लीम आंटी कह रही थी कि वसीम मेरे घर आया था, बाद में मुबारकबाद देकर गया है, मुझे उससे कोई इतराज़ नहीं है। सिर्फ मेरी भाइयों के साथ कुछ बातचीत ऐसी हुई थी जिसकी वजह से वो शहजाद की शादी में नहीं आए थे। तो अब जो तस्लीम मंडी का नया ड्रामा है वो आप लोगों के सामने है। आज की वीडियो आप लोगों ने देखी होगी, तो वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही रहना है। जो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल भी प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिले। तो आज जब हम लोगों ने भी कहा, आज ही मैं लाइव आई थी और मैंने यही बात की थी लाइव आके भी। तो इसके बाद ने तस्लीम आंटी की वीडियो आई और उन्होंने बोला है कि जब शहजाद के दादा ने शहजाद से ज़मीनें छीनी थी तब हमारे साथ कोई बंदा खड़ा नहीं हुआ था। शहजाद की शादी में कोई नहीं आया था। शहजाद तो नन्हा बच्चा है, जैसे माँ कह रही थी। आप लोग बोलते हो कि शहजाद बात नहीं कर सकता, तो शहजाद तो बिल्कुल सादा सीधा सादा है। आपने उसको कान से पकड़ कर ले गई शादी करो, उसने शादी कर ली, उसकी कोई मर्जी, कोई ऐसी बात नहीं है। देखें बात अजीब है, इन लोगों को शर्म भी नहीं आती कि सोशल मीडिया पे हम बात कर रहे हैं तो जो देखने वाले हैं ना वो भी समझ सकते हैं कि हमारे झूठ को पकड़ सकते हैं ना। तो उसने ये बोला है तस्लीम आंटी ने कि तब हमारे साथ कोई बंदा खड़ा नहीं हुआ था और आज भी हम किसी के मसले में नहीं पड़ने वाले। तो वो जाने, उनका काम जाने। तो तस्लीम आंटी आपकी बहन आई थी, आपकी बहन ने शादी में शिरकत की थी, जो भी उसके देना दलाना हुआ था उसने दिया था। तब आपने व्यूज़ की खातर नदीम भाई को शहबाला बना दिया था। वो शहबाला था, उसको साथ बैठाया गया था कि आपके दामाद मोहतरम लोगों के सामने नहीं आना चाहते थे। उन्होंने औरतों का भी मार दे दिया। वो आपके बेटे की शादी में कैमरे के सामने नहीं आना चाहते थे, तो उनकी जगह को कवर करके आपने बेचारे सीधे साधे उस इंसान को शहबाला बना दिया, जिससे आप लोगों ने मतलब ही निकलवाना होता है और हमदर्दी कोई नहीं होती। पहली बात कि आपने चैनल ग्रो किया था जब नदीम भाई का नाम लेकर यूज़ किया था उसको, तब आपकी वही बहन थी ना, तब भी आपका वो मसला मसाइल हो गए थे। जब आपके ससुर ने शहजाद को ज़मीन आप लोगों की छीन ली थी, अपने पोते को ज़मीन देने से इनकार कर दिया था। ये बात शादी से पहले की है, बहुत अभी की नहीं है। तब भी आप आती जाती थी सोनिया के साथ, आपने 2-3 वीडियोस भी बना ली, व्यूज़ भी ले लिए। अब किसी के प्रेशराइज करने से आप प्रेशराइज हो गई हैं और इसी वजह से आपने ऐलान कर दिया है। बैठ के ऐलान करती तो बात था, आपने भी दीवार के साथ खड़ा होकर ऐलान कर दिया कि मेरा बहन के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। हालांकि बहन आपको ईदी भी देकर गई थी और सूट भी देकर गई थी। आपका भी हक बनता था, जैसे तैसे भी जाती आप भी अपनी बांजी के सर पे हाथ रखती, केवल ड्रामा ही है। तो इस बात का सब लोग जो है ना मतलब समझ सकते हैं और लोग समझ भी गए हैं कि ये एक टोपी ड्रामा है।
اگر کسی بیٹی کا گھر برباد ہو رہا، وہ خالہ جو ہوتی ہے نا وہ ماں کا دوسرا روپ ہوتی ہے، تو خالہ کے دل میں دکھ نہیں ہے؟ خالہ نے یہ نہیں کہا کہ میری بانجی کا گھر برباد ہو رہا ہے، اگر حقیقت میں ہے تو پھر بھی خالہ جو ہے نا پھر خالہ کہلانے کے قابل نہیں ہے، پھر وہ بھی اس کی نمبر 1 دشمن ہے، کیونکہ بہن کے جو بھی بن پڑا وہ عید پر دے کی گئی، عید ملنے کے لیے آئی، تو آپ کا بھی حق بنتا تھا نا کہ چلو کیمرے کے سامنے ہی لوگوں کو دکھانے کے لیے میں بھی بہن کے گھر چلی جاؤں، لیکن آپ جیسا ڈرامے باز بندہ میں نہیں دیکھا۔ ابھی بہت ہی ڈرامے باز عورتیں اور ویوز کی خاطر مرنے والے لوگ ہو، آپ پیسے کی خاطر آپ لوگ مرنے والے ہو، کیونکہ آپ کا دین ایمان سب کچھ آپ کا پیسہ ہے۔ جدھر آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ ادھر سے ہمیں زیادہ پیسہ مل رہا ہے تو آپ لوگ اسی کے تلوے چڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آپ کے ابو آئے تھے تسلیم آنٹی، یہ بات آپ بتائیں کہ ان کو موٹر سائیکل پہ چھوڑنے کون آیا تھا اور لینے کون آیا تھا؟ یہ بات آپ بتا سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے اس بندے کا فیس نہیں دکھایا، صرف اور صرف شوز پہ اس کی چپل پہ کیمرہ شہزاد نے کیا، سامنے فوکس کیا، لیکن اس کا فیس نہیں دکھایا۔ فیس کیوں ایڈ کیا گیا تھا؟ یا تو وسیم جو ہے وہ موٹر سائیکل چلا سکتا ہے، یہ اس کا موٹر سائیکل نہیں تھا، یہ تھا سلیم بھائی کا، اور وہی اپنے ادھر دادا کو چھوڑنے اور لے جانے کے لیے آیا تھا۔ ادھر آپ لوگ راضی ہو اور کیمرے کے سامنے لوگوں سے دردیاں وصول کر رہے ہو، ارے شرم کا مقام ہے آپ لوگوں کے لیے، لیکن شرم ہم بار بار دلاتے نہیں، شرم ان کو آتی ہے نا جو انسان ہوتے ہیں، جن کو احساس ہوتا ہے، آپ تو اس کے بھی گئے گزرے ہو۔ پھر ادھر آ کے جب سونیا رو رہی تھی تو آپ ویڈیو ان کی یقیناً دیکھی ہوگی، چلو وہ کیمرے کے سامنے ہی رو رہی تھی کہ میں نانا ابو کی مجھے بہت یاد آ رہی ہے، مجھے دل کر رہا ہے نانا ابو سے ملنے کا، تو آپ نے نانا کو گھر میں بٹھایا ہوا تھا، آپ بولتے نہیں شہزاد لے کے جاتا، ملا کر لے جاتا، کیا نانا ابو کی ایک ہی بیٹی ہے آپ؟ کیا نسیمہ آنٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے ان کا؟ آج آپ نے بولا کہ جس طرح سے تسلیم آنٹی باتیں کر رہی تھی نا، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس کی ویڈیوز کو، ویڈیو جا کے وہ اس طرح سے باتیں کر رہی تھی نا جیسے اس کی زبان اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ تسلیم آنٹی یہ بول رہی تھی کہ آج شہزاد کی نانی اس کی اپنی گئی ہے میری بہن کے گھر، دیکھیں بات دیکھیں، یہ بھی کہہ سکتی تھی آج میری ماں اماں جو بھی آپ بولتے ہیں ان کو، آج وہ گئی ہیں اپنی بڑی بیٹی کے گھر، کیا ان کی ایک ہی بیٹی آپ ہیں؟ کیا نسیمہ آنٹی ان کی سوتیلی بیٹی ہے؟ کیا اس کو انہوں نے پیدا نہیں کیا ہے کہ شہزاد کی نانی آج گئی ہے میری بہن کے گھر، 2 دن ہو گئے ادھر، تو یہ آپ نے احسان کیا اس پہ؟ اس کا حق نہیں بنتا تھا اپنی ماں کو رکھنا؟ ادھر تو پہلے تو نہیں جاتی تھی، نہ ہی نسیمہ آنٹی اپنی ماں کو بلاتی تھی، کبھی نہیں دیکھا کہ اس کے ابو آئے ادھر یا اس کی ماں آئی ہیں۔ آپ لوگوں کے بھائی صرف نام کے بھائی ہیں، وہ اپنے ماں باپ کی کوئی خدمت نہیں کر سکتے، کبھی ادھر پر بیچاری وہ بوڑھی عورت پڑی ہوتی ہے، کبھی ادھر بوڑھی عورت پڑی ہوتی ہے، پھر آپ لوگوں نے بیک اور سائڈ اس کی دکھا دی۔ آپ لوگ لڑکیوں کو میک اپ کر کے تیار ہو کے کیمرے کے سامنے تو لے آتے ہو، لیکن جو بوڑھی عورتیں ہیں ان کو اگر دکھا دو تو کوئی ایسی بات بھی نہیں، ہاں گناہ ملتا ہے لیکن ایسی بات بھی نہیں ہے۔ آپ لوگ تیار تیار ہو کے آپ بوڑھی عورت ہو، میں یہ نہیں کہتی کہ بیوہ کیا جس طرح استغفر اللہ اللہ معاف کرے، لیکن آپ بوڑھی عورت ہو اور نانی بھی ہو، دادی بھی بننے والی ہو، آپ تیار ہو کے فراک پہن کر میک اپ کر کے کیمرے کے سامنے کھڑی ہو سکتی ہیں، اپنی امی کو نہیں دکھا سکتی؟ امی کی باتیں بتائیں نا وہ اس بارے میں کیا کہتی ہیں؟ آپ لوگوں نے ان بڑوں کے منہ کیوں بند کیے ہوئے ہیں؟ اصل معاملہ تو آڈینس کو پتہ چلے نا، سبسکرائبر جو ان کے وہ بتائیں نا کہ کیا مسئلہ ہے، کیا لڑائی ہوئی ہے، ہم کس وجہ سے مجبور ہیں؟ چلو وہ اردو نہیں بول سکتے، سرائکی تو بول سکتے ہیں نا، یہاں پہ لوگ سرائکی کو بھی سمجھ لیتے ہیں، تو بات تو پتہ چلے نا، بلی تھیلے سے باہر تو آئے نا اصل مسئلہ کیا ہے، لیکن نہیں نا، یہ سارے کا سارے ویوز ہیں۔ آج دیکھیں انہوں نے کھڑی ہو کر یہ اناؤنسمنٹ کر دی ہے کہ میرا کسی سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، کل پرسوں ایک اور ویڈیو آئے گی، یہ بولیں گی کہ میں اپنے سبسکرائبر کے فورس کرنے پر اپنی بہن کے گھر گئی ہوں، میری اس سے کوئی لڑائی نہیں ہے، دیکھیں میں سونیا کے پاس آ گئی ہوں، یہ ایک دوسرے کا نام لے کے ویوز لیتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔